अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आम से खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। बलूचिस्तान में एक बाकायदा से मार्च का ऐलान कर दिया गया है। सूरत हाल वहाँ पर ख़राब है, ये आपके सामने रखते हैं। फिर बैनुल अक़वामी तौर पर जो आर्मी चीफ साहब के हवाले से जो विल्सन वो ड्राफ्ट कर रहे हैं, बिल ड्राफ्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक एक्ट, उसके नुकात मंजर आम पर आए हैं और बाकायदा से मुतालबा किया जा रहा है पाकिस्तान के आर्मी चीफ साहब के हवाले से। वो भी आपके सामने रखते हैं। बड़ी खबर है, बैनुल अक़वामी तौर पर रिपोर्ट हो रही है। लेकिन नाज़रीन, इसी दौरान एक मामला है इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर। दो ड्रामाई सूरत बनी है। एक तो इमरान खान का मामला है, लेकिन एक और मामला है और ये ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग के हवाले से है। ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग यानी कि खुदा न खास्ता तौहीन मजहब जो एक बिजनेस के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तौहीन मजहब यानी मजहब तो बिजनेस के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन मजहब की तौहीन भी ये एक बिजनेस मॉडल है जहां पर पैसे कमाए जाते हैं, जहां पर लोगों की तिजोरियां यानी लूटा गया है, लोगों ने अपनी जमीनें बेचकर अपनी जान बचाई, अपने आप को छुड़ाया है। और ये पूरा एक गैंग है जो कि ऑपरेट करता है, पूरा गैंग है जो कि ऑपरेट करता है। और ये गैंग ऑपरेट कैसे करता है? ये सोशल मीडिया पर आपसे राब्ते करता है। इनके पास खवातीन मौजूद हैं, इनके पास नौजवान लड़कियां मौजूद हैं, ये आपके साथ राब्ते करती हैं, टेलीफोन पर बातचीत करती हैं, फिर ये आपको घेरती हैं, फिर आपको ऐसे तौहीन मजहब के मैसेजेस भेजती हैं, फिर आपसे स्क्रीनशॉट मंगवाती हैं। और जब आप स्क्रीनशॉट भेजते हैं उन्हीं के मैसेजेस का जो कि तौहीन मजहब के होते हैं, नाउजुबिल्लाह, अल्लाह ताला माफ फरमाए, और फिर उनको सामने रखते हुए आपके खिलाफ आपको ब्लैकमेल करती है। फिर आपसे पुलिस राब्ता करती है, आपसे वकला राब्ता करते हैं, आपसे मीडिया राब्ता करती है, फिर जो मौलवी हैं उनकी सख्त तरीन स्टेटमेंटें आपको सुनाई जाती हैं। तो यानी कि आपको बाकायदा से ट्रैप करके तौहीन इल्जाम के उसमें फंसाया जाता है। और अगर आप ब्लैकमेल नहीं हो रहे, पैसे नहीं दे रहे, तो आपके खिलाफ फिर कार्रवाई की जाती है। बच्चों की, लोगों की जिंदगियां चली गई हैं, लोगों ने मुल्क छोड़ दिए हैं, अजाब उनके लिए बन गया है, लेकिन ये बिजनेस चल रहा है। अब इसी के हवाले से इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर एक कार्रवाई जारी है और ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट के ऑनरेबल मुअज़्ज़ज़ जज हैं, जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस सरदार इजाद इसहाक खान, वन ऑफ द मोस्ट अपराइट जस्टिस, बड़ी दिलेर बहादुर दबंग जज है। यही सारे मामले को सुन रहे हैं और आज भी ज़ाहिर है यही सारा मामला था। लेकिन इस सारे मामले के दौरान दो तीन चीजें हैं जो कि मंजर आम पर आई हैं। एक तो जो मुलजिम के वकील हैं, उन्होंने कहा कि ना जो फैक्ट फोकस नामी ये जो वेबसाइट है जो कि अहमद दुरानी साहब की है, अहमद दुरानी साहब के दो भाई गायब हैं, उनकी वालदा खुद इस्लामाबाद हाईकोर्ट में धक्के खा रही है। उन्होंने कहा जो ये जो वेबसाइट है, इन्होंने हमारे हवाले से जो रिपोर्ट शाया की है, असल में ये फैक्ट फोकस नामी वेबसाइट ही पाकिस्तान में बंद कर दी गई है, बैन कर दी गई है और ये पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने की है। इस पर जो ऑनरेबल जस्टिस है सरदार इजाद इसहाक खान साहब, उन्होंने बड़ी अच्छी एक गुफ्तगू की। उन्होंने कहा जनाब के बल्कि एग्जैक्ट अल्फाज में उनके सामने पढ़ देता हूं। उन्होंने कहा कि ना यानी जब उनके सामने कहा गया कि पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने इस वेबसाइट को पाकिस्तान में बंद कर दिया है, तो इस पर जस्टिस सरदार इजाद इसहाक खान ने कहा कि बहुत से लोग मुझसे नाराज होंगे, मगर पाबंदी के इस नोटिफिकेशन वाली जुबान वहां इस्तेमाल होती है जहां कोई सच खबर हो या जहां पर कोई सच बोल रहा हो। तो उन्होंने कहा कि इसके अंदर कोई ना कोई सच है जिसकी वजह से बुनियादी तौर पर यह बंद की गई है। वकील ने कहा कि फौज के खिलाफ बात करने वाले यूट्यूब से महाना 5 करोड़ रुपए कमा लेते हैं क्योंकि अवाम को यह बयानिया बहुत ज्यादा पसंद है। वकील अदालत में खड़ा होकर जो कि ब्लास्फेमी के एक मुलजिम को, उस गैंग को डिफेंड कर रहा है बुनियादी तौर पर, वो ये कह रहा है कि फौज के खिलाफ लोग बातचीत करके 5-5, 7-7 करोड़ रुपए कमाते हैं क्योंकि अवाम को पसंद है। अब ये बड़ी सख्त स्टेटमेंट है। अवाम यानी फौज के खिलाफ अगर कोई बयानिया बना रहे तो अवाम पसंद कर रही है, ये उन्होंने बाकायदा से कहा है। जस्टिस सरदार इजाद इसहाक खान ने पूछा कि हालात इस नहज पर क्यों पहुंचे, फिर वकील साहब हालात यहां तक कैसे पहुंचे कि लोग पसंद कर रहे हैं। वकील ने जवाब दिया कि मैं फौज का वकील नहीं हूं, मगर फलस्तीन, लबनान और यूक्रेन के हालात सबके सामने हैं। जिस मुल्क के दिफा के लिए फौज ना हो उसके साथ क्या होता है। जस्टिस सरदार इजाद इसहाक खान ने कहा कि जिस मुल्क के अवाम उसके दिफा के साथ खड़े ना हो वो क्या होता है, ये भी बता दें। यानी उन्होंने मिसालें दी लबनान की, फलस्तीन की, उन्होंने यूक्रेन की, उनका फौजें ना हो तो फिर आप जानते हैं इन मुल्कों के साथ क्या होता है। तो इस पर जस्टिस सरदार इजाद इसहाक खान ने कहा कि जिन ममालिक के डिफेंस के साथ या फौजों के साथ अवाम ना हो, ये बताएं उनके साथ क्या होता है। उन्होंने कहा वो कमजोर होते हैं। वकील ने दलील दी कि फैक्ट फोकस ने अदलिया के खिलाफ भी मुहिम चलाई है और जजेस के बारे में भी लिखा है। जस्टिस सरदार इजाद इसहाक खान ने कहा कि हजरत अली का कौल है कि ये मत देखो कि कौन कह रहा है, ये देखो कि क्या कह रहा है। आपका ये नुक्ता नोट कर लिया है। ये वेबसाइट पाकिस्तान में पाबंदी की जद में है, मगर दुनिया भर में इस पर कोई पाबंदी नहीं है। वकील ने कहा कि अहमद दुरानी बैरून मुल्क है और पाकिस्तान में इश्तिहारी करार दे दिया जा चुका है। तो ये सारी बातचीत हुई है, लेकिन ये जो गैंग है ये खौफनाक तरीके से ऑपरेट कर रहा है। अहमद दुरानी साहब लेकर आए मंजर आम पर, ईमान मजारी साहबा, वकला मौजूद है, काला कोट मौजूद है, पूरा एक नेक्सस है जो कि ऑपरेट करता है। लोगों की जिंदगी इन्होंने बर्बाद कर दी हैं। ये जाली एडिट करते हैं चीजें, जाली खबरें लगाते हैं। लिहाजा कोई भी ऐसी पोस्ट देखें, खबर देखें, हाथ जुड़े हुए रहम करें लोगों पर। यानी आगे ही जिंदगी अजाब बनी हुई है और उसके बावजूद ये तौहीन मजहब के और इस तरह के जो इल्जामात हैं ये बहुत खौफनाक हद तक डैमेजिंग है। अब नाज़रीन दूसरी खबर यह है कि जो बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है, कल भी हमने देखा कि वहां पर खवातीन को पकड़ा गया, जिस तरीके से सेमी बलोच को पकड़कर अंदर डाल दिया गया है। देखिए इस तरह से गिरफ्तार करने से ना तो मूवमेंट खत्म होती है, ना तो आप लोगों को कायल कर सकते हैं। ताकत कोई जवाब नहीं है, ताकत कोई
کبھی بھی کوئی ایکسپلینیشن کسی چیز کی وضاحت نہیں ہوتی. اس پر محترم اختر مینگل صاحب نے, اختر مینگل آپ کے پارلیمنٹیرین پارلیمنٹ کے اندر بیٹھتے ہیں, آپ انہیں بھی نہیں کال کر سکے. بلوچستان کے بہت سارے لوگ جو چلے انہیں تو آپ چلے کچھ بھی کہیں جو قومی دھارے کے اندر شامل ہیں, ادھر آ کر اسلام آباد میں آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں, انہیں بھی نہیں. ابھی تک وہی سردار, وہی بڑا وڈیریا, وہ کسی نے لمبے بار رکھے, کسی نے چھوٹے بار, انہیں پروٹوکول دیے جا رہے ہیں اور وہ پیسے پر پیسے کھائے جا رہے ہیں. ولنریبل انہوں نے بلوچستان کے لوگوں کو کیا ہوا ہے. لیکن جو ویژولز آئے جہاں پر لڑکیاں مہندی خرید رہی ہیں, چوڑیاں خرید رہی ہیں, کپڑے خرید رہی ہیں, وہاں پر سیمی بلوچ کو گاڑی میں گھسیٹا جا رہا ہے. ڈاکٹر مہرنگ بلوچ 3 MPO کے تحت, کالے قانون کے تحت انہیں اندر ڈال دیا گیا ہے. اختر مینگل صاحب لکھتے ہیں, میں وڈ سے کوئٹہ تک ایک لانگ مارچ کرنے کا اعلان کرتا ہوں جو ہماری بیٹیوں کی گرفتاری اور ہماری ماؤں بہنوں کی بے حرمتی کے خلاف ہے. میں اس مارچ کی قیادت خود کروں گا اور تمام بلوچ بھائیوں اور بہنوں, نوجوانوں اور بزرگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ اس مارچ میں ہمارے ساتھ شامل ہوں. یہ صرف ہماری بیٹیوں کی گرفتاری کا معاملہ نہیں ہے, یہ ہمارے قومی وقار, یہ ہماری غیرت اور ہمارے وجود کا سوال ہے. جب تک ہماری مائیں, ہماری بہنیں اور ہماری بیٹیاں محفوظ نہیں ہیں, ہم بھی خاموش نہیں رہیں گے. ہماری یہ تحریک پرامن ہے, ہم ظلم, جبر اور ناانصافی کے خلاف نکلیں گے اور جب تک انصاف نہیں ملتا ہم رکیں گے نہیں. معاف کیجیے گا, معذرت کے ساتھ, یعنی وہ کھل کر یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ ہم احتجاج کریں گے, پروٹیسٹ کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں ایک مارچ کریں گے اور اس مارچ کو میں خود باقاعدہ سے لیڈ کروں گا, اور لیڈ کرتا ہوا اس مارچ کو ہم آگے لے کر آئیں گے. تو بلوچستان میں جو صورتحال ہے وہ عید سے پہلے ایک ٹینس صورتحال ہے, ایک بڑی خوفناک قسم کی صورتحال ہے جو کہ بنی ہوئی ہے. اب ناظرین کچھ اور خبریں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور یہ جو ولسن کے حوالے سے خبر ہے, بین الاقوامی خبر ہے, بڑی سیریس قسم کی خبر ہے, اور اس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے. خبر یہ ہے کہ جناب داہل نے یہ خبر لگائی ہے. داہل کے مطابق جو ولسن اور جیمی پنیٹا, انہوں نے انٹروڈیوس کروایا ہے پاکستانی ڈیموکریسی ایکٹ آن منڈے, سیکنگ ٹو سینکشن دا کنٹریز آرمی چیف فار دا پرسیکیوشن آف دا پولیٹیکل اپوننٹس. کہ یہ بل لے کر آئے جو ولسن اور یہ جیمی پنیٹا ہیں, یہ بل لے کر آگے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی موجودہ شخصیت اور اہم ترین شخصیت پاکستان کے آرمی چیف صاحب کے اوپر باقاعدہ سے پابندیاں لگائی جائیں. اور انہوں نے چونکہ پاکستان کے اندر سیاستدانوں کو یا سیاسی جو معاملات تھے انہیں انڈرمائن کیا ہے, اس میں عمران خان بھی شامل ہے جنہیں سیاسی طور پر ولنریبل کر رکھ دیا گیا ہے. The Hill obtained a copy of the bill which would place sanctions on Pakistan's military boss within 180 days. 180 دنوں کے اندر ان کے اوپر یہ سب بل یعنی کمیٹی سے گزرے گا, پھر یہ سینٹ تک پہنچے گا, پھر یہ پریزیڈنٹ تک پہنچے گا, تو یہ بل آگے جائے گا. اب اس کے اندر جو گفتگو کی گئی بڑی خوفناک ہے. یہ بائی پارٹیزن لیجسلیشن ایکیوزز پاکستانی ملٹری لیڈر جنرل عاصم منیر صاحب آف نوئنگلی انگیج دا رانگفل پرسیکیوشن اینڈ دا امپریزنمنٹ آف دا پولیٹیکل اپوننٹس. اور یہ بڑی سخت ترین زبان اس میں استعمال کی گئی ہے, اور اس سے پہلے اس بل کے بارے میں بات چیت ہو رہی تھی, اس کے مختلف نکات بھی منظر عام پر آئے تھے, لیکن اب کھل کر یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب اصل میں یہ پابندیوں والا معاملہ ہے, اور یہ پاکستان کی اہم ترین شخصیت, امپیکٹفل شخصیت ان کے حوالے سے ہے جو کہ یہ معاملہ آگے جائے گا. یہ بل وہاں پر پیش ہوگا, اس پر بین الاقوامی خبریں بنیں گی, انٹرنیشنل سٹوریز بنیں گی. منظور ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ وہ بات کی بات ہے, لیکن بہرحال وہ بل اب منظر عام پر لے کر آ گیا. رات کو یہ خبر ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف عاصم منیر صاحب کی جو والدہ ہیں وہ انتقال کر گئی ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کرے, ان کے حق میں بہتری کرے, اور رمضان کا مہینہ ہے, اس کے صدقے ان کی بخشش کا کوئی نہ کوئی ذریعہ بنائے. دوسری طرف ناظرین ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ رمضان ہے, بڑا مقدس مہینہ ہے. احمد نورانی صاحب کی والدہ ہم سب کے سامنے رو رہی ہیں, ہم سب کے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر وہ دھکے کھا رہی ہیں. دیکھیں والدہ کسی یہودی کی بھی ہو, وہ والدہ ہے, وہ مائیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں, سب کی مائیں سانجھی ہوتی ہیں. دیکھنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے. ایسے حالات نہیں بنانے چاہیے کہ کوئی والدہ اپنا سفید دوپٹہ لے کر رو رہی ہو, چیخ رہی ہو, دیواروں کے ساتھ ٹکرے مار رہی ہو. یہ بددعائیں نکلتی ہیں اور یہ ڈیمیج کرتا ہے. مریم صاحبہ نے ایک اور ہسپتال کے ایک اور بڑی اہم ترین ڈاکٹر کو فارغ کر دیا ہے, ایک اور اہم ترین شخصیت کو فارغ کر دیا جناح ہسپتال کے. انہوں نے فیس بک کے اوپر جا کر پوسٹ لکھی ہے, الحمدللہ لٹرلی انہوں نے پوسٹ لکھی ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.